टाइम लगा दें, चलें जी, शुरू करें जी, अपना मुकदमा रखें जी, दावा रखें, क्या है जी? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हमारा आज का मौजू है कि राफ़िज़ी मुर्तद हैं, दायरा इस्लाम से खारिज हैं। हसन अल्लाह यारी ने इस मौजू को कबूल किया, तो जब इंसान कबूल करता है तो वहीं उसकी शिकस्त साबित हो जाती है कि इस मौजू को उसने राफ़िज़ियों को मुसलमान साबित करने के लिए आया, तो ये भी एक बहुत बड़ी इसके लिए शिकस्त थी। कबूल करना ही शिकस्त थी। लेकिन अभी सबसे पहले लफ्ज़ राफ़ज़ी की तारीफ करते हैं कि राफ़ज़ी कौन होता है। राफ़ज़ी वो होता है जो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को गालम गलौज करे, उसको राफ़ज़ी कहा जाता है। अब यहाँ इसने मुझसे ये पूछा भी था कि रफ़्ज़ किसको कहते हैं? रफ़्ज़ कहते हैं छोड़ना, इसका माना है छोड़ना। ये राफ़ज़ी कब से शुरू हुए? ये मेरे पास एक किताब है, किताब का नाम लुगत की किताब है, अल-मुअजमुल वसीत। इसके अंदर क्या लिखा है? अर्राफ़िदतु मुअन्नसुर राफ़िद व ताइफ़तुम मिनल जुनूदी तरकु क़ाइदहुम वंसरफ़ू फ़िरक़तुम मिनश शियअति तुजीज़ु अत-तअन फ़िस सहाबति सुम्मू बिज़ालिका लिअन्ना अव्वलीहिम रफ़दू ज़ैद इब्न अलीहीन नहाहुम अन अत-तअन फ़िश शेख़ैन। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे हज़रत इमाम ज़ैद ने जब कुछ लोगों को जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत फ़ारूक आज़म के लिए गंदी ज़ुबान तान और तशरीह कर रहे थे, उन्होंने मना किया कि शेख़ैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को गंदी ज़ुबान के साथ ना पुकारो उनको। तो उन लोगों ने अहले बैत को छोड़ दिया, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे को छोड़ दिया, लेकिन हज़रत सैयदना सिद्दीक अकबर और हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को गालम गलौज करना ना छोड़ा, तो उनका नाम पड़ गया राफ़ज़ी। इससे ये मालूम हुआ, इससे ये साबित हुआ कि राफ़ज़ी जिसकी इब्तिदा ही अहले बैत किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की मुखालफत पर पड़ी है, तो ये तो इब्तिदा से ही अहले बैत किराम के मुखालिफ हैं। मैं इस बात को जरा अल्लाह ताला के कुरान पाक से आगे लेकर चलता हूँ कि ये जो राफ़ज़ी हैं, ये जो शिये हैं, ये कुरान के मुनकिर हैं, ये नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुनकिर हैं, ये खुद रब रहमान के मुनकिर हैं, खुद रब रहमान के कुरान के गुस्ताख हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में किसी के बाप नहीं, हाँ अल्लाह के रसूल हैं और सब नबियों में पिछले। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु ने कुरान मुक़द्दस की इस आया मुबारक के अंदर अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि हुजूर अल्लाह के आखिरी नबी हैं, अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। तो हुजूर के बाद किसी को नबी कहता है या कहता है कि वो नबी बन जाएगा या वो नबी हो जाएगा, तो वो कुरान पर से ये साबित हुआ, जब वो कुरान का मुनकिर है तो काफिर है। अब यहाँ पर मैं आपके सामने राफ़ज़ियों की किताब उसी का हवाला देता हूँ, इसके अंदर राफ़ज़ियों का ये अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद कोई बंदा नबी हो सकता है। अब तो ये एक राफ़ज़ियों की किताब है मेरे पास, तो किताब का नाम है अश-शाफ़ी। शाफ़ी, इसका सफ़ा नंबर है 279। यहाँ एक पूरी रिवायत लिखी है, अन अबीही अन सुलैमान अल-जाफ़री अन अबिल हसन अर-रिदा अन अबीही अलैहिस्सलाम क़ाल रफ़अ इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ौमुन फ़ी बअद ग़ज़वाति फ़क़ाल मनिल क़ौम फ़क़ालू मुमिनून या रसूलल्लाह क़ाल वमा बलग़ मिन ईमानिकुम क़ालू अस्सब्रु इंदल बला वश्शुक्रु इंदर रख़ा वर्रिदा बिल क़ज़ा फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उलमा कादू मिनल फ़िक़्ह अन यकूनू अंबिया। हाँ, जो तर्जमा है, जो बात करने वाली है वो मैं करता हूँ। तो कुछ लोग हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने अपने पितर बुजुर्गवार से रिवायत की है कि एक गज़वा में कुछ लोग नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास आए, तो पूछा ये लोग कौन है? उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह हम मोमिन हैं। फरमाया तुम्हारा ईमान किस चीज से कामिल हुआ? उन्होंने कहा कि हम मुसीबत में सब्र करते हैं और आयश में शुक्र करते हैं और क़ज़ा इलाही पर राजी हैं। फरमाया ये लोग हलीम और आलिम हैं, करीब है कि ये अपने इल्म की बदौलत नबी हो जाएंगे। ये राफ़ज़ियों की किताब के अंदर नबी करीम अलैहिस्सलाम के बाद क्या गुस्ताखी लिखी हुई है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद किसी को नबी कह रहे हैं। आओ मुसलमानों, ये तो कुरान के मुनकर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु ने कुरान में फरमाया वो खातमुन नबिय्यीन,
حضور آخری نبی ہے، حضور کے بعد کبھی کوئی نبی نہیں بن سکتا۔ رافضیوں کی کتاب کے اندر معتبر ان کے مذہب کی کتاب ہے، اس کے اندر یہ موجود ہے، حضور نے فرمایا نبی ہو سکتے ہیں، تو جو کہے حضور کے بعد نبی ہو سکتے ہیں وہ کافر ہے، وہ مرتد ہے۔ حسن اللہ یاری سن ذرا، اللہ سے دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے سیدنا مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے متعلق تمہارے مذہب کی یہ کتاب ہے، کتاب کے اندر کیا لکھا ہے؟ یہاں سے صفحہ نمبر 49 ہے، پہلے کتاب کا نام دیکھیں تو پہلے بتاؤ نا، کتاب کا نام ہے الفروع من الکافی، تعلیم روح الکافی، شیخ الاسلام ابی جعفر محمد بن یعقوب بن اسحاق القرینی الرازی، اور یہ الجزء الثامن، یہاں یہ علی کب سے ہے، یہ بیروت سے چھپی ہے۔ جی صفحہ نمبر 18 تھا۔ یا اس کتاب کے اندر کیا لکھا، توجہ کے ساتھ بات کو سنیے گا۔ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ رافضیوں سے، شیعوں سے کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں یا لیتنی لم اتخذ کا خلیلا لقد اضللتنی عن الذکر۔ سنیے گا تمام، یہ جو ابھی ہم کلمہ پڑھنے آئے ہیں، یہاں سے دیکھو کہ رافضیوں کے مذہب کے اندر کتنی بڑی گمراہی ہے۔ یہاں کیا لکھا ہے؟ کہتا ہے کہ مولا علی شیر خدا نے فرمایا کاش میں اے رافضیوں میں تجھ کو خلیل نہ بناتا، تجھ کو دوست نہ بناتا، لقد اضللتنی، تم نے مجھ کو گمراہ کر دیا معاذ اللہ۔ یہ رافضیوں کی کتاب ہے، کیا لکھا ہے رافضیوں کی کتاب کے اندر؟ مولا علی شیر خدا کو معاذ اللہ یہ گمراہ کہہ رہے ہیں۔ ٹائم فنش۔ دیکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، محترم ناظرین، اس شخص کو نہیں آتا، میں نے کہا تھا رفض کا مطلب نہیں آتا، کہتا ہے رفض کہتے ہیں چھوڑنے کو، رفض نہیں کہتے چھوڑنے کو، رفض کہتے ہیں رد کرنے کو، ٹکرانے کو کہتے ہیں۔ جب زید نے کہا رفضتمونی، تم لوگوں نے مجھے ٹکرا دیا ہے، رفضتو کا مطلب ہے میں نے کسی چیز کو ٹکرا دیا ہے، میں نے اس کو رد کر دیا، اس کا مطلب نہیں، آپ کو نہیں آتا۔ آپ نے موجم وسیط کا واسطہ دیا، وہ کوئی موجم وسیط کوئی شیعوں کی نہ کتاب ہے، نہ ہمارے نزدیک معتبر ہے، اور نہ زید ہمارے نزدیک کوئی امام معصوم ہے، ان کا کلام ہم پہ حجت نہیں۔ رفض کا اصل آغاز کہاں سے ہوا ہے؟ قرآن مجید سے ہوا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہوا ہے، جیسے ہم آپ کو بتا دیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ انہوں نے ایک حدیث نقل کی ہے کتاب شافی سے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے اقوام کے لیے جو بلاؤں پہ صبر کرتے ہیں، مصائب پہ صبر کرتے ہیں اور ایمان پہ ڈٹے رہتے ہیں، ان کے متعلق فرمایا علماء کادوا ان یکونوا انبیاء۔ اس کا غلط ترجمہ کسی نے اردو زبان میں اس طرح کیا کہ یہ حلیم ہے، یہ علی عالم ہے، اور یہ عنقریب یہ نبی بن جائیں گے۔ یہ غلط ہے ترجمہ۔ کادوا ان یکون، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو فضل ہے انبیاء علیہم السلام کے فضائل کے قریب ہے، بالکل اسی جیسا ایک حدیث ان کی اپنی کتاب میں موجود ہے۔ میں آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں، یہ المعجم الاوسط للطبرانی جزء 6 جو چھپی ہے سنہ 1995 میں۔ اس کتاب میں میرے محترم ناظرین ملاحظہ فرمائیے، حدیث نمبر 5996 ہے، صفحہ نمبر 126 میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ حدیث نمبر ہے 5996، یہاں پر یہ جملہ ملاحظہ فرمائیے، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا الحلیم کاد ان یکون نبیا اما علمت، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما علمت ان الحلیم کاد ان یکون، یہ آ گیا، کاد ان یکون نبیا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تجھے پتہ نہیں کہ جو انسان، جس شخص میں حلم ہوتا ہے، حلم اس کو کس کو بولتے ہیں؟ یعنی غصہ آ جائے انتقام نہ لے، صبر کرے، وہ قریب ہے کہ نبی بن جائے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نبی بن جائے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ اس کی شان جو ہے ان قریب انبیاء جیسی شان ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے، یہ آپ کی اپنی کتاب میں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی ختم نبوت کا منکر ہے۔ ختم نبوت کے متعلق ہماری کتابوں میں بے شمار احادیث موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا۔ ملاحظہ کریں میرے محترم ناظرین، یہ کتاب الاصول من الکافی للکلینی جزء اول، یہاں پر فضل امام علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق وقال الذین اوتوا العلم، اس میں امام رضا علیہ السلام نے فرمایا اذ لا نبی بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ پھر ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 269 میں امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ عز ذکرہ ختم نبیکم بنبیکم النبیین، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے نبی کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انبیاء کا سلسلہ ختم کر دیا۔ فلا نبی بعدہ ابدا، اس کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ وختم بکتابکم الکتب فلا کتاب بعدہ ابدا، اور قرآن مجید کے بعد آسمانی کتابوں کا سلسلہ، وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، اس کے بعد کوئی قرآن نہیں آئے گا، کوئی اللہ تعالیٰ کی جانب سے کوئی نیا
नई किताब नहीं आई। ये हमारा अकीदा। इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारी किताबें। इनकी अपनी ये हालत है, इनके अपने फ़िरक़े की हालत है कि ये इनके अपने फ़िरक़े की एक शाख है कादियानियत। कादियानियत शियों की शाख है, इनकी अपनी शाख है, अहले सुन्नत की शाख है। ये लोग कादियानियों के साथ कभी मुनाज़रा नहीं कर सकते खत्म नबूवत पर। हर दफ़ा मुनाज़रा करते हैं, इनके उलमा हार जाते हैं कादियान, क्योंकि इनके पास खत्म नबूवत पे कोई हदीस नहीं है। हमारे पास तो वाज़ेह हदीस है कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं है, कोई नबूवत नहीं है। इतने ज़्यादा इनके पास कुछ भी नहीं है। और ये उल्टा कादल हलीम अन यकून नबिया, ये तो आपकी किताब में भी मौजूद है, उसको आपने देखा नहीं है। अच्छा, इन्होंने किताब काफी से जो रिवायत नकल की है वो अबू बकर उमर के मुतल्लिक़ है। या लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, वो अबू बकर उमर के मुतल्लिक़ क़यामत के दिन एक दूसरे से पे लानत करेंगे, कहेंगे कि काश मैं तो ये दो अपने आपको मैं अपना दोस्त ना बनाता क़यामत के दिन। उसके मुतल्लिक़ आप उस इबारत को सही पढ़िए, दोबारा पढ़िए, मैं उसका मज़ीद जवाब दूंगा। लेकिन फिलहाल आपने उसको सही पढ़ी ही नहीं है कि आप समझते हैं कि वो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ कोई गुस्ताखी है। वो अबू बकर उमर के मुतल्लिक़ वो जो आपने उस फुरूअ काफ़ी रोज़े काफ़ी जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 28 से जो नकल किया। अच्छा, अभी मैं आपको तुआनो डसना लोगों, इसने खुद इर्तिदाद की बात शुरू की ना कि शेखैन को नहीं मानते जी। अब भाई शेखैन को नहीं मानते तो दलील के साथ नहीं मानते ना। ये किताब अल-मुस्नद अहमद इब्न हंबल जिज़ नंबर 15 मुलाहिजा करें। यहाँ पर ये सफ़ा नंबर है 315, हदीस नंबर है 20,647। मुलाहिजा करें यहाँ पर हदीस 20,647, 20,647 इस्नादु सही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात को निकल आए। रावी कहता है कि वो मेरे पास आए, फदआनी इलैह, मुझे कहा कि इधर आ जाओ। आया, सुम्मा मर्र बि अबी बकर, फिर अबू बकर के घर के पास चले, उनको भी बुलाया कि आ जाओ। फिर उमर के घर के पास चले, उनको भी बुलाया, उनको कहा कि आ जाओ। फंतलक हत्ता दखल हाइतन लिबाद अल-अंसार, फिर हम चले साथ चले, मैं था, अबू बकर था, उमर था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बाग था किसी अंसारी का, उसके बाग में हम गए। फक़ाल लिसाहिबिल हाइत अतमअना बुसरा, बाग वाले से कहा कि ताज़ा खजूरें लेके आओ, खिलाओ हमें। फजाअ बिइज़क़िन फवदअहु फअकल, उसने खजूरों का एक खोशा लेके आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नोश फरमाया। फअकल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अस्हाबु, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने खाया। थुम्मा दअा बिमाइन बारिद, फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठंडा पानी लेके आओ, ठंडा पानी भी नोश फरमाया। फ़क़ाल लतुसअलुन्न अन हाज़ा यौम अल-क़ियामा, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम से रोज़ क़यामत इसके मुतालिक पूछा जाएगा, नेमतों का हिसाब होगा। फ़अख़ज़ उमर अल-इज़क़ा, उमर खड़े हो गए, उसने उठाया है भाई खजूरों का खोशा। फ़ज़रब बिहिल अर्द हत्ता तनासर अल-बुसरू क़िबल रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको उठा के जोर से जमीन पे मारा, यहां तक कि खजूरें जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आ गई, यानी वो बिखर गया खोशा और खजूरें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आ गई। और कहा कि इन्ना लमसऊलून अन हाज़ा यौम अल-क़ियामा, ये सब से पूछा जाएगा। क़ाल नअम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी हाँ, इल्ला मिन सलासिन, 3 चीजों का सवाल नहीं होगा। उस चीज से जो इंसान अपनी शर्मगाह को छुपाए, और वो रोटी का टुकड़ा जो इंसान को भूख से अपने भूख का चारा करे, और इंसान का जो घर है सर वहां पे पनाह लेता है सर्दी गर्मी से। यहां पे आप मुलाहिजा फरमा रहे हैं कि कोई भी शख्स दुनिया में देख ले कि अगर आप किसी फल को किसी मेहमान के सामने उठा के जमीन पे इस तरह मारते हैं कि वो फल बिखर जाता है, चाहे अंगूरों का खोशा हो, खजूर का खोशा हो, सेब हो, कोई चीज हो, वो बेएहतरामी है। वो क्या है? वो तौहीन है, मेहमान की तौहीन है। वो वहां पे जो मोहतरम शख्स बैठा है, तो उमर ने जो किया है वो तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तौहीन करने वाला बिल इजमा काफिर है, और उसको काफिर न कहने वाला खुद काफिर है, और उसको फारूक आजम कहने वाला भी काफिर ही होगा। मुसलमान उसको कैसे फारूक आजम कहते हैं? यह मुस्तद अहमद इब्न हंबल है, बितहकीक शेख शुआइब अल-अरनाउत, जिल्द नंबर 45। यहां पे मुलाहिजा करें, इसी हदीस को वो नकल करता है। उसके बाद कहता है रिजाल इस्नाद सिकात, और उसके नजदीक में यह हदीस सही है। इसी तरह ये किताब जामिअ शुअब अल-ईमान जो बैहक़ी साहब की, वहां पे भी मज़कूर है, जुज़ सादिस, छाप मकतबतुर रुश्द सऊदी अरब में छपी है। यहां पर इसी हदीस नंबर 4281, सफ़ा नंबर 328, इस्नादु रिजालु सिकात, इसको नकल करके कहता है कि फ़अख़ज़ उमर अल-इज़क़ा फ़ज़रब बिहि अल-अर्द हत्ता तनासर अल-बुस्र क़िबल रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उमर ने खजूरों का खोशा उठाया, जोर से जमीन पे मारा, और वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बिखर गया है। यहां पर ये शरह मुश्किल आसार है, जिल्द नंबर 1, छाप मुअस्ससतुर रिसाला, यहां पर हदीस नंबर 468 और 469 दोनों का कहता है इस्नाद हसन है।
دونوں میں یہی ہے. اچھا محترم ناظرین، عمر کو نہیں پتا تھا قرآن مجید ثم لتسألن یومئذ عن النعیم کہ یہ تو اللہ قرآن کی آیت ہے. اور بھائی یہ اس کو فاروق کہتا ہے، خلیفہ کہتا ہے، اس کو اتنا نہیں پتا تھا قرآن کی آیت ہے کہ قیامت کس لیے؟ نعمتوں کے حساب کے لیے. یوم الحساب نام ہی اس کا یوم حساب. اس کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس طرح بے عزتی کرنا. اور یہ کتاب ہے حلیۃ الاولیاء لحافظ ابی نعیم الاصبہانی. اب اس میں ملاحظہ کریں جزء ثانی، یہاں پر جو الفاظ ہیں صفحہ نمبر 27 میں ابو عصیب مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس میں ذکر میں یہ ہے فَأَخَذَ عُمَرُ الْإِذْقَ فَضَرَبَ بِهِ الْأَرْض حَتَّى تَنَاثَرَ الْبُصْرُ نَحْوَ وَجْهِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کھجور جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف آئے، اتنے زور سے مارا اس نے. میں سب کو یہاں پہ جتنے میری مائیں دیکھ رہی ہیں، جتنی میری بہنیں دیکھ رہی ہیں، جتنے میرے بھائی دیکھ رہے ہیں، جتنے میرے محترم مہمان دیکھ رہے ہیں، میں ان سب سے پوچھتا ہوں اگر آپ کسی جگہ پہ ہوں، وہاں پہ کوئی شخص آ کے اٹھا کے انگور کا خوشہ ایسے زور سے مارتا ہے کہ وہ آپ کے مہمان کے چہرے کی طرف آتا ہے یا آپ کے چہرے کی طرف آتا ہے، یا کھجور کا خوشہ ہو یا کوئی اور پھل ہو اس طرح زور سے مارے کہ وہ آپ کی طرف آ جائے، آپ کے چہرے کی. یہ احترام ہے، تکریم ہے یا توہین ہے؟ آپ مسلمان کے پاس جائیں، ٹھیک ہے نا، مسلمان میں چاہے عرب ہو، چاہے عجم ہو، پاکستانی، کسی بھی ملک کا ہو، کافر کے پاس جائیں، رشیا والے کے پاس جائیں، امریکی والے، جاپانی، چائنیز، سب کہیں گے کہ توہین ہے. کسی کے ہاں یہ تکریم نہیں ہے، یہ عزت نہیں ہے، یہ توہین ہے. توہین رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتکب، یہ منیر مجھے بتا دے، حدیث صحیح ہے تمہاری کتابوں کا، اشیاء کتابوں کا نہیں. توہین رسالت کا مرتکب کب سے فاروق بنا ہے؟ اور تمہارے اپنی کتاب میں لکھا کہ اس کو فاروق یہودیوں نے لقب دیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کو فاروق بولا نہیں ہے. تم یہود کے مقلد ہو کہ ایسے شخص جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کیا اس کو تم فاروق کہتے ہو. کس کی تقلید میں؟ یہودیوں کی تقلید میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کو فاروق نہیں بولا. اب پتہ یہ چلا میرے محترم ناظرین کہ رفض کرنا ابو بکر عمر کو نہ ماننا یہ عین ایمان ہے، ان کی تکریم کرنا یہ عین کفر ہے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا توہین کرنے والا مرتد ہوتا ہے، کافر ہوتا ہے، زندیق ہوتا ہے، وہ اس کا اسلام سے اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اور میں نے ان کے اپنی صحیح حدیث سے ثابت کیا ہے کہ جس کو شخص کو یہ فاروق کہتا ہے اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے. اس کا اس نے جواب دیا نہیں؟ جواب دیا، مناظرہ جیت گیا. جی اوے جب تیرے خلیفے کا جب ثابت ہو گیا کہ اس نے توہین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور تو نے اچھی طرح سے سنا بھی ہے، رد نہیں کر سکا. یہ بھی تو تیرا مذہبی باطل ہے. جی تم اس کو کیوں فاروق کہتے ہو؟ بولنے دو، تم اس کو کیوں خلیفہ مانتے ہو، امام مانتے ہو؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ توہین کرنے والے کی تم عزت کرتے ہو؟ تم مسلمان ہو. ثابت ہو گیا، مناظرہ ختم ہے. جی مناظرہ ہار گیا، یہ ہار گیا، ہو گیا. شیعہ مسلک صحیح ہے، رفض کرنا یعنی قبول نہ کرنا، ابو بکر عمر کو نہ ماننا، یہ بالکل عینی ایمان ہے. مناظرہ ختم ہے. جی کہتا نا کہ جس نے ابو بکر عمر کو نہیں مانا وہ مرتد ہوتا ہے. موضوع مناظرہ تو یہ ہوتا ہے نا، ہم نے تو ثابت کیا کہ ابو بکر عمر کو نہ ماننا ہی اصلی ایمان ہے. تم نے جواب دیا؟ جواب نہیں دیا سر. اب یہ آج نہیں ہے، یہ 10,000 دفعہ میں نے ثابت کیا کہ ان کا مذہب باطل ہے.